अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है चमन अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ज़ाकिर मरी हमदाना। जैसा कि आपको पता है हम आपके लिए लेके आते हैं हर रोज़ एक नई और दिलचस्प वीडियो। तो हाजिर हैं आज भी एक नई और दिलचस्प वीडियो के साथ। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। इस्लामी तारीख में यजीद के बाद भी गुजरे हैं, बड़े बड़े मुहद्दिसीन हैं जिनके नामों में यजीद आता है। बात चल पड़ी है तो मैं छेड़ दूं ये मौजू थोड़ा सा। मैंने कुछ दिन पहले एक बयान किया है कि यजीद के बारे में हज़रत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की राय मुतदिल है। मेरे ख़्याल में उनकी राय यजीद का हज़रत हुसैन के क़त्ल में शरीक होना या उनके हुक्म पे क़त्ल करना ये किसी मुस्तनद रिवायत से साबित, बोलो भाई, नहीं है, साबित नहीं है। इसी तरह यजीद का शराबी, कबाबी, ये सब चीज़ें भी किसी मुस्तनद ऑथेंटिक रिवायत से साबित नहीं है। रिवायतें भी हैं, इस तरफ भी हैं, उस तरफ कोई मुस्तनद मजबूत चीज़ नहीं है। शरई शहादत चाहिए ना फासिक करार देने के लिए, तो वो नहीं है। इस बेस पे हज़रत मुफ्ती तकी साहब की राय यह है कि यजीद के बारे में क्या किया जाए, खामोश, ना रहमतुल्लाह अलैह बोलो ना लानतुल्लाह, क्योंकि अगर वो कत्ल में शरीक था तो रहमतुल्लाह बोलने पर पकड़े जाओगे क़यामत के दिन, और अगर नहीं था तो लानतुल्लाह बोलने पर पकड़े जाओगे। ये बात मैंने कही और मेरी शामत आई। होल सेल के लानतें, लानत इस पर, अल्लाह करे तेरा हशर यजीद के साथ हो। इतनी गालियां पड़ी हैं। तो मैं आज ही की बात है, सुबह एक शिया से मेरी मुलाकात हुई। वो ज़रा एजुकेटेड आदमी है, पढ़े लिखे आदमी है। मेरा कुछ माली लेन देन उनसे, आप भी थे ना उस वक्त, सुबह ये भी बैठे हुए थे। बैंक में जाना हुआ, वो काम था मुझे वहाँ पे बैंक में, वो क्योंकि मेरा उनसे वास्ता पड़ता रहता है। तो मैंने उनसे ये कहा, मैंने कहा देखो आप पढ़े लिखे आदमी हो, आप शिया हो, मुझे मैं तुम्हें हुसैन का सफर फजाइल की सूरत में सुनाने लगा। मौजू से दिलचस्पी ना हो तो कोशिश कीजिए कि ताईद का हक अदा हो। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने मदीना छोड़ा और मक्का पहुंच गए। 28 रजब रवानगी मदीना से, शबान की 2 इमाम हुसैन का दखूल है मक्का में। फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम 4.5 मक्के में बैठे रहे। तारीख मुअर्रख ने हमें कहा हुसैन हज का इंतजार कर रहे थे। मेरा पहला सवाल यहां पे इतने भरे मजमे से ये है कि हुसैन इल्म इमामत से जानते थे कि मैंने हज नहीं पढ़ना। करबला सानेहा नहीं, करबला हादसा नहीं, करबला एक राज था जो पहले तय हो चुका था, और हुसैन ने नबियों की रूहों में से खड़े हो इसे कबूल किया था। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब जानते थे कि मैंने हज नहीं पढ़ना, फिर मक्का में रुकने की वजह क्या थी? हम जाकर हैं इमाम हुसैन के सबसे छोटे, हम किसी मजलिस में जा रहे हो, बाबा तनवीर शाह जी, रस्ते से फोन आ जाए कि आखिरी जाकर पढ़ रहा है, हम टाइम का अंदाजा लगाएं कि हमारे पहुंचने तक मजलिस खत्म हो जाएगी। हम वो सफर नहीं करते कि जिस मकसद के लिए जा रहे हैं जब वो मकसद ही नहीं होगा फिर जाने का फायदा। इसका मतलब है कि मुझ जैसा कम इल्म बगैर मकसद के सफर नहीं करता। बात आपने फिर सर से गुजारी, मैं फिर जुमला दोहराने लगा। मुझ जैसा कम इल्म बगैर गर्ज के, बगैर मकसद के सफर नहीं करता। इमाम हुसैन जब जानते थे कि हज नहीं पढ़ा जाएगा, फिर मक्का में रुकने की वजूहात क्या थी? बिस्मिल्लाह सरकार। मैं वो वजह पढ़ना चाहता हूं, अहदाफ पढ़ना चाहता हूं, मकसद हुसैन पढ़ना चाहता हूं, क़याम हुसैनी के मकासद पढ़ना चाहता हूं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मक्का में बैठे, वजह क्या थी? इतना कमजोर कर दिया गया था इमामत के ओहदे को, इतना कमजोर कर दिया गया था कि उम्मत यह समझती थी कि अगर दीन में हुज्जत ना भी हो तो दीन चल सकता है। उन्होंने खिलाफत इमामत के अलावा दे के उन्होंने कह दिया अगर खलीफा इमाम के बगैर बन सकता है तो दीन भी इमाम के बगैर चल सकता है। इतना दुनिया हुज्जत के अतात से महरूम थी कि मौला अली को 19 रमजान को कूफे की मस्जिद में ज़रब लगी और लोग ये सवाल कर रहे थे कि अली मस्जिद में क्यों गए थे, क्या अली नमाज पढ़ते थे? इतना उम्मत को दूर कर दिया गया था इमामत से। ये तमहीद ज़हन में रखिएगा ताकि मैं अहदाफ हुसैन पढ़ सकूं।
امام حسین مکہ بیٹھ گئے تاکہ امام حسین بتائیں کہ امامت میں کتنا اختیار ہے. اور یہ بھی میری قوم کے نوجوان یاد رکھیے گا, جو امام حسین مکہ میں بیٹھے کہیں خیمے لگا کے, کہیں کیمپ لگا کے, کہیں کرائے کے گھر لے کے, مسلمان کے مہمان بن کے نہیں, جتنی دیر مکہ رہے اپنی نانی خدیجہ کے محل میں رہے. مکہ میں لوگوں کے کچے گھر تھے, بی بی کا محل تھا. حسین نے جا کے وارث بن کے دروازہ کھولا. اگلی سطر پہ ہر بندہ نہیں بولے گا, وارث بن کے دروازہ کھول کے حسین نے مکہ میں اعلان کروایا, جو کوئی خدیجہ جیسی سخاوت دیکھنا چاہتا ہو آئے اسی بی بی کا بیٹا اسی گھر میں موجود. 1057 خطبے تاریخ عرب نے لکھے جو امام حسین نے مکہ موجودگی میں دیے. اب انتظار کر رہے تھے امام حسین حج کا, حج میں لوگ پوری دنیا سے اکٹھے ہوں گے. یاد رکھیے گا وہ دور میڈیا نہیں, ایک خبر دوسرے کونے تک پہنچنے کے لیے سالوں درکار تھے. یعنی کہ واقعہ کربلا 3-4 سال بعد لوگوں کو پتا چلا کہ امام حسین شہید کر دیے گئے. اب امام حسین انتظار کر رہے تھے کہ حج کے دنوں میں ہر ملک کے مسلمان آئیں گے, بلکہ صرف مسلمان ہی نہیں, عرب کی سب سے بڑی تجارتی منڈی حج کے دنوں میں لگتی تھی. موضوع کے ساتھ دلچسپی ہے یا نہیں؟ جو غیر مسلم, جو مسلمان نہیں بھی تھے, وہ بھی خرید و فروخت حج کے دنوں میں پہنچ جاتے تھے. حدود حرم میں داخل نہیں ہوتے تھے, لیکن مکہ شہر میں وہ موجود ہوتے تھے. اب جو بندہ یمن سے چلتا تھا حج کے لیے, وہ کوشش کرتا تھا کہ میں یمن سے یمن کی چادریں لے جاؤں, وہاں رش ہوگا, وہاں میں یہ چادریں بیچوں گا, میرا رستے کا خرچ نکل آئے گا. مصر کے لوگ مصر کی جنس لے کے آتے تھے, ترکی کے لوگ ترکی کی جنس لے کے آتے تھے. اس طرح حج کے دنوں میں بہت بڑی تجارتی منڈی لگ جاتی تھی. امام حسین انتظار کر رہے تھے کہ حج کا رش ہو. جو ہی حج کا رش بڑھتا گیا حسین مطمئن ہوتے گئے. جب مکمل حج کا رش بڑھ گیا, اب حسین ابن علی کتابیں کہتی ہے, تاریخ عرب سے پڑھو, انوار النعمانیہ سے, امام حسین علیہ مکہ میں اپنی نانی کے گھر سے نکلتے ہیں, پیچھے امام حسین کے لشکر ہے. امام حسین نے احرام تو باندھا ہوا ہے. امام حسین لبیک اللہم لبیک کہتے ہوئے کعبہ کی طرف آ رہے تھے. شاید کوئی سننے والا کان ہوتا, اس وقت کعبہ لبیک یا حسین کہہ رہا تھا. لبیک اللہم لبیک کی صدائیں دیتے ہوئے حسین ابن علی خانہ کعبہ کے قریب پہنچے. امام حسین نے طواف شروع کیا. امام حسین طواف کرتے ہوئے اپنے آخری چکر کے قریب پہنچے. یا حسین نے اشارہ کیا, اب ابن علی ابن فضل عباس حسین کے دائیں کاندھے کے قریب آ گئے. حسین نے عباس کے کاندھے پہ ہاتھ رکھ کے کہا, عباس میرے لشکر کو بتا دو, اگلا طواف ہم عمرے کی نیت سے کریں گے اور یہی ہم اپنے احرام لیں گے. عباس نے ایک بار بھی نہیں پوچھا کہ مولا حج کیوں نہیں پڑھنا, ہم تو حج پڑھنے آئے تھے. کیونکہ عباس جانتے تھے کہ کعبے کے چکر لگانے کو حج نہیں کہتے, حسین کی اطاعت کو حج کہتے ہیں. عباس ابن علی نے حسین کے سارے لشکر کو بتا دیا کہ حسین مالی کہہ رہے ہیں اگلا طواف. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں اور ایک پیارا سا کمنٹ لازمی کر دیں.